अस्सलाम वालेकुम। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चलकर सब्सक्राइब का बटन दबाएं। 5 लोग यूके पुलिस को मतलूब थे जो 2 लोगों को मारने के बाद पाकिस्तान भाग आए थे और अब यूके पुलिस इंटरपोल के ज़रिए पाकिस्तान से उन कातिलों को पकड़ने के लिए पाकिस्तान हुकूमत पर ज़ोर दे रही थी। इसका फ़ैसला सबको नागवार गुज़रा था, लेकिन सिवाय खामोशी के कोई चारा नहीं था और उसने सबको इशारे के साथ खामोश रहने को कहा था। फिर उसकी बात को सुने बगैर ही उठकर बाहर चला गया। गुस्से से उसका दिमाग घूम गया था। अभी कुछ भी कहना बात को मज़ीद बढ़ावा देने जैसा था। मैं पढ़ी लिखी बाशऊर लड़की हूँ, अपना अच्छा बुरा समझ सकती हूँ, बालिग़ हूँ, अपनी मर्ज़ी से कहीं भी आने जाने और किसी से भी शादी करना मेरा राइट है। मेरा नाम मलाइका है। मैं एमएससी करने के बाद एक कंपनी में काम करती हूँ। वहीं मेरी मुलाकात राफील से हुई। वो भी उसी कंपनी के HR डिपार्टमेंट में काम करता। हमारी पहली मुलाकात लंच टाइम में हुई थी। ऐसे ही आते जाते हेलो हाय हो जाती। हम दोनों का रूट एक ही था तो इकट्ठे आने जाने लगे। राफील के पास गाड़ी थी, मेरे पास नहीं थी। मैं घर से निकलकर उसे मैसेज कर देती, वो मुझे पिक कर लेता। हमारी दोस्ती बढ़ते बढ़ते मोहब्बत तक पहुंच गई और 1 साल गुजर गया। न्यू ईयर पार्टी पर हम इकट्ठे गए थे जो कंपनी ने सब वर्कर्स को दी थी। इस पार्टी में राफील ने बहुत मोहब्बत के साथ मुझे प्रपोज़ किया था, जिसे मैंने कबूल कर लिया और घर आकर अपने और राफील के मुतल्लिक बताया और उससे शादी करने का बताया, जिस पर घर में कोई भी राज़ी नहीं था। अब आप लोग टाइम बताएं, मैं राफील को घर बुला लूँगी। आप सब लोग उससे मिल के देख लीजिएगा वो कितना अच्छा है, मलाइका ने कहा। मैंने रात के खाने पर बात को दोबारा छेड़ दिया था, शायद सब मान जाएं। मलाइका ने सोचा, जब बाबा ने इस रिश्ते से इनकार कर दिया है तो तुम ज़ोर क्यों दे रही हो? बड़े भाई ने गुस्से से कहा। तुम्हें मेरे मामले में बोलने की ज़रूरत नहीं, मलाइका ने भाई से कहा। तुम दोनों बहस मत करो, अभी तुम्हारे ताया के बेटे पाकिस्तान में शादी है, वापस आने के बाद मिल लेंगे। मैंने सबकी परसों की टिकट करवाई है, अपनी अपनी पैकिंग कर लो। नवाज़ ने बेटी समेत सबसे कहा और उठकर बाहर चले गए। उससे कुछ दिन बाद शादी में शिरकत के लिए सारी फैमिली को पाकिस्तान आना पड़ा। पाकिस्तान तो किसी की शादी नहीं थी, बल्कि उसे धोखे से लाया गया था। मैं मलाइका और राफील के ताल्लुक़ के बारे में जान गया था, क्योंकि राफील मुसलमान नहीं था, लेकिन उसने मलाइका से वादा किया था कि वो जल्द ही मुसलमान हो जाएगा। लेकिन मैं ये बात नहीं जानता था। मैंने उससे पूछे बिना ही सारे फैसले कर लिए और उसके कज़न की शादी का बहाना करके पाकिस्तान ले आया, जहां मैं मलाइका की शादी अपने भतीजे से करना चाहता था। सारी बात समझ में आने के बाद मलाइका ने इस रिश्ते से साफ इनकार कर दिया। उसकी माँ और भाइयों ने उसे बहुत प्रेशराइज़ किया, लेकिन उसकी ना ही रही। उसके भाइयों ने मारा भी, भूखा भी रखा, लेकिन एक गलती हम लोग कर चुके थे। उसका पासपोर्ट और टिकट उसके पास ही था। उसने काम वाली को पैसे दिए और फ़ोन लाने को कहा। उसने फ़ोन से एम्बेसी कॉल की और सारी बात बताई, साथ मदद की अपील की। अगली सुबह एम्बेसी के लोग आए और उसे अपने साथ ले गए और वो वापस यूके चली गई। मलाइका ने वापस जाकर सारे राब्ते ख़त्म कर लिए थे। मलाइका के वापस आने तक राफील मुसलमान हो चुका था। मेरी बेटी ने उससे बात की, सारी कहानी सुनाई और 2 दिन बाद दोनों ने सादगी से शादी कर ली।
2 ماہ کے بعد ہم لوگ بھی واپس آ چکے تھے۔ ہم اس کے گھر گئے، ملائکہ سے معافی مانگی، ایک پارٹی رکھی جس میں سارے فرینڈز اور سرکل کے باقی لوگوں کو بلایا گیا، لیکن وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ یہ سب جھوٹ پر مبنی ڈرامہ ہے۔ دنیا کے سامنے ہم اچھے پیرنٹس کا رول پلے کر رہے تھے۔ ایک دن اس کی ماں نے رات کے کھانے پر اسے انوائٹ کیا۔ نواز کو پاکستان چھوڑ کر آئے 40 سال ہو گئے تھے۔ UK میں ہی اس نے اپنا بزنس سیٹ کر لیا تھا، پھر فیملی کو بھی اپنے پاس بلا لیا تھا۔ اس کے 4 بچے ہیں، ایک بیٹی اور 3 بیٹے۔ نواز نے خود کو وہاں کے ماحول میں پوری طرح ڈال لیا تھا، لیکن بیٹی کے معاملے میں اس کے نظریات آج بھی فرسودہ اور روایتی ہی ہیں۔ بیٹی کی پسند کا سن کر اس کے اندر کا روایتی مرد جاگ اٹھا تھا، لیکن انگریز کے ملک میں رہتے ہوئے میں اسے چھو بھی نہیں سکتا، مارنا تو دور کی بات ہے۔ میں اسے پاکستان لے جا کر اپنی مرضی کر سکتا ہوں۔ پھر نواز نے بیٹوں کے ساتھ مل کر پلان بنایا۔ پاکستان آ بھی گئے، لیکن سارا پلان چوپٹ ہو گیا تھا اور انہیں واپس آنا پڑا۔ اب ملائکہ کو رافیل کے ساتھ دیکھ کر اس کا خون کھول گیا تھا۔ پھر نواز نے اپنے بھائی اور بیٹوں کے ساتھ مل کر نیا منصوبہ بنایا، معافی تلافی کا ڈرامہ رچا کر دوبارہ اعتماد جیت لیا۔ ملائکہ کو ڈنر پر بلایا گیا، کھانے میں زہر ملایا گیا تھا۔ جب دونوں کھانا کھاتے ہی بے ہوش ہو گئے تو دونوں کو اٹھا کر گودام میں لے جایا گیا اور وہاں جا کر پہلے ملائکہ کے ہاتھ پیر کاٹے گئے، پھر اس کی ٹانگیں کاٹی گئیں، اس کے بعد گلا کاٹا گیا۔ جب سارے اعضاء کاٹ لیے گئے تو ان اعضاء کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں مزید کاٹا گیا، پھر ان ٹکڑوں کو تیزاب کے ڈرم میں ڈال دیا گیا۔ اس کے بعد رافیل کے جسم کے ساتھ بھی یہی کیا گیا، پھر اس تیزاب کو ایک سنسان جگہ پر لے جا کر بہا دیا گیا۔ باپ کو بیوقوف سمجھا ہوا تھا، اب پولیس تو کیا اس کا باپ بھی آ جائے کبھی پکڑ نہیں سکے گی، نواز نے نفرت سے کہا اور گھر آ گئے۔ بھائی کو کسی اور ملک بھیج دیا، خود بیٹوں کو لے کر پاکستان شفٹ ہو گیا۔ میں بیٹی کو کبھی نہ مارتا، بس رافیل کو ہمارے کالے کرتوتوں کا پتہ چل گیا تھا تو مارنا ضروری تھا۔ اگر وہ ہماری پولیس کو رپورٹ کر دیتا تو باقی زندگی جیل میں ہی گزرنا تھی۔ میں اپنے بھائیوں کے ساتھ مل کر بھی 2 نمبر دھندا کرتا تھا۔ 3 سال بعد نواز اور اس کے بیٹے کسی دور دراز کے گاؤں سے پکڑے گئے تھے۔ نواز نے شرمندگی سے ساری کہانی پولیس رپورٹ میں لکھوائی تھی۔ اسے اپنے کیے پر کوئی شرمندگی نہیں تھی۔ 2 لوگوں کو قتل کرنے کے جرم میں چاروں کو 50 سال کی قید سنائی گئی۔